आज बात करते हैं ये रिश्ते नाते कैसे बनते हैं, कैसे होते हैं। आजकल लोगों को ये सबसे ज्यादा शिकायत होती है कि रिश्ते मजबूत नहीं है, अब रिश्ते मजबूत रह नहीं पा रहे हैं। कुछ रिश्ते किराए के मकानों की तरह होते हैं। आप कुछ कर लें, कितना सजा लें, बना लें, उसके लिए कितना ही कुछ कर लें, लेकिन वो आपका अपना नहीं होता, किराए का मकान। तो अब रिश्तों में पायदारी इसलिए नहीं रही है कि मादियत पसंद आ गई। अच्छा, इसने ये हमें गिफ्ट क्यों दिया, इसका यकीनन कोई मतलब है, हम इसका एहसान उतार दें। लोग इसमें लगे रहते हैं। अब सिर्फ मतलब के रिश्ते हैं, मतलब की दुनिया है। अब आप इसको जितना ज्यादा करीब समझते हैं उतना ज्यादा आपको धोखा देता है। उठाकर फेंक दूं बाहर आस्तीन के सारे सांप। आपकी आस्तीनों में कितने सांप बैठे हुए होते हैं, जब उनको मौका मिलता है वो आपको डस लेते हैं। आदाब, मैं हूं शफक जाफरी, पहचान विद शफक। आज बात करते हैं ये रिश्ते नाते कैसे बनते हैं, कैसे होते हैं, रिलेशनशिप कैसे मेंटेन रखते हैं, या रिलेशनशिप क्या है। आजकल लोगों को ये सबसे ज्यादा शिकायत होती है कि रिश्ते मजबूत नहीं है, अब रिश्ते मजबूत रह नहीं पा रहे हैं। रिश्तों में वो हम आंगी नहीं है, रिश्तों में वो इस्तकामत नहीं है, वो मजबूती नहीं है, दोस्ती भी पायदार नहीं रही है, दोस्त भी जल्दी छोड़ देते हैं, रिश्ते भी जल्दी छोड़ देते हैं। अच्छा, दोस्ती को भी मैं रिश्तेदारी में ही शुमार करती हूँ। जैसे हम स्पेशली इन मुल्कों में हैं बाहर, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका, जर्मनी या किसी और भी मुल्क में, वहां पर रिश्तेदारों से ज्यादा आपके जो दोस्त हैं, जो शुरू से आपके साथ होते हैं, बच्चे साथ पढ़ते हैं, फिर बच्चों की शादियां होती हैं, आपके नेबर्स, ये दोस्त जो होते हैं ये रिश्तेदारों में कन्वर्ट होते हैं। कम्युनिटी जो होती है रिश्तेदारों की तरह का एक सर्कल बन जाता है। हम अपने रिश्तेदारों से कहाँ रेगुलर बेसिस पे मिल पाते हैं, लेकिन यही दोस्त जो होते हैं ये एक तरह से टाइप ऑफ सॉर्ट ऑफ रिश्तेदार हो जाते हैं। मजबूती नहीं रही है। हमारी एक बुजुर्ग थी जो कहा करती थी, पहले रिश्ते पैदल चला करते थे, रिफाकत मजबूत होती थी, पैदल आहिस्ता आहिस्ता सफर होता था, फिर वो सफर गधा गाड़ी, घोड़ा गाड़ी यानी तांगे में चलना शुरू हुआ। उसके बाद वो सफर साइकिल पे आया, थोड़ी तेजी आई, मोटर बाइक, फिर मोटर कार, उसके बाद हवाई जहाज, फूम करके मिनटों में सफर हो जाता है। पहले पैदल चलने वाले रिश्तेदारों में मजबूती ज्यादा होती थी। अब ये जो जिंदगी की ट्रेन चल रही है, इसमें जो चढ़ता है डिब्बे के अंदर, जब तक उसका स्टॉप नहीं आता वो आपके साथ रिश्तेदारी निभाता है। फिर उसका स्टॉप आता है, वो उस पर उतरता है और चला जाता है। यानी रिश्तों में पायदारी इसलिए नहीं रही कि कुछ रिश्ते, मैंने कहीं एक मिसाल सुनी थी, मुझे बहुत अच्छी लगी। कुछ रिश्ते, हम नेगेटिव बात नहीं करेंगे, हम पॉजिटिव बात करेंगे। कुछ रिश्ते किराए के मकानों की तरह होते हैं। आप कुछ कर लें, कितना सजा लें, बना लें, उसके लिए कितना ही कुछ कर लें, लेकिन वो आपका अपना नहीं होता, किराए का मकान। तो कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो आपके करीब आते हैं, आप उनके लिए जान निसावर कर देते हैं, उनको अपना प्लेटफॉर्म भी देते हैं, अपना घर भी देते हैं, अपना दिलो जान देते हैं, प्यार करते हैं। आप खाने बना रहे हैं, आप उनके लिए महफिलें सजा रहे हैं, तोहफे तहाइफ भेज रहे हैं, लेकिन वो किराएदार वाली मिसाल याद रखें, वो सिर्फ आपसे कुछ अरसे की रिश्तेदारी इसलिए निभाते हैं क्योंकि आपसे उनको कोई काम मतलब होता है। लेकिन आप क्या समझते हैं, आप समझते हैं कि यार ये एक और अच्छे रिश्तेदार का इजाफा हो रहा है। तो जो अच्छे लोग होते हैं वो
اپنے گھر کے دروازے، اپنے دل کے دروازے، اپنی سوچوں کے دروازے کھول دیتے ہیں ان کے لیے اور ان کو موسٹ ویلکم کرتے ہیں. لیکن اب آپ کو پہچان نہیں ہے کہ یہ کرایہ دار ہے یا مالک مکان ہے، تو قصور کس کا ہوا؟ آپ کا ہوا. تو اب رشتوں میں پائیداری اس لیے نہیں رہی ہے کہ مادیت پسندی آ گئی ہے. اچھا اس نے یہ ہمیں گفٹ کیوں دیا، اس کا یقیناً کوئی مطلب ہے، ہم اس کا احسان اتار دیں. لوگ اس میں لگے رہتے ہیں. پہلے پیار سے بات کر لینا ایک بہت بڑا تحفہ ہوتا تھا، پھر ایک دوسرے کے لیے اس کی پسند کے تحفوں کا خاص انتظام کیا جاتا تھا، جو اب ممکن نہیں ہے. اب صرف مطلب کے رشتے ہیں، مطلب کی دنیا ہے. اب آپ اس کو جتنا زیادہ قریب سمجھتے ہیں وہ اتنا زیادہ آپ کو دھوکہ دیتا ہے. اٹھا کر پھینک دوں باہر آستین کے سارے سانپ. آپ کی آستینوں میں کتنے سانپ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، جب ان کو موقع ملتا ہے وہ آپ کو ڈس لیتے ہیں. اب آپ کو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیسے کرنا ہے؟ آپ کو ایسے پروٹیکٹ کرنا ہے جو مولا علی کا قول تھا کہ اگر تمہارے پاس 2 بہترین دوست ہیں تو تمہاری زندگی کامیاب ہے. ایسے 2 دوست، صرف 2. بہت بڑا سرکل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو لمیٹڈ ہونا ہوگا دوستوں کے معاملے میں. دوست کسے کہتے ہیں؟ دوست اسے کہتے ہیں جو خوشی میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو، یا آپ کا پائیدار دوست وہ ہے جو غم میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو. دوست اسے کہتے ہیں جب آپ کا سورج طلوع ہوا ہے، سر چڑھ کے بول رہا ہے، آپ کی خوبیوں کا بول بالا ہے، تو وہ آپ کے ساتھ ہے. دوست وہ ہوتا ہے جو آپ کی خامیوں، آپ کی برائیوں کے ساتھ بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور ان کو فکس کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. اتنا آسان فارمولا. اب تلاش کیجئے کون سے ایسے لوگ کہ جنہوں نے کبھی بھی آپ کی غلط حرکت پر بھی آپ کو چھوڑا نہیں، تنبیہ ضرور کی، تاکید ضرور کی، نصیحت ضرور کی، لیکن پیار سے تنہائی میں آپ کو چھوڑا نہیں. آپ کسی ایسے دوست کی بات پر بھڑک گئے جس نے آپ کو تنہائی میں کوئی بات کہی اور آپ نے اسے چھوڑ دیا. یہ برائیاں کرتی ہیں یا کرتے ہیں، انہوں نے فلاں کا یہ کہا، فلاں سے مجھے کہا کہ احتیاط کرو. کچھ عرصے بعد آپ کو احساس ہوگا کہ وہ آپ کا مخلص تھا جس نے آپ کو یہ ساری باتیں کہی تھی. پھر تو مشورہ کسی کو دینا بالکل فضول ہے. انسان اپنے تجربات کی بنا پہ چلتا ہے. پر اپنی ذاتی تجربات کی بنا پہ میں کیا کہہ رہی ہوں، اپنے سرکل کو لمیٹڈ کرنا ہوگا اور اپنے صرف مخلص دوستوں کے ساتھ اپنے راز، اپنے دل کی بات کہنی ہوگی. جب بھی آپ کسی کو مخلص جان کر اپنے دل کی بات کہتے ہیں، وہ آپ کی اس راز کی بات کو سب سے پہلے آپ کا فون بند ہوتے ہی یا ملاقات پہ کسی اور سے وہ آپ کا راز دوسروں کے ساتھ شیئر کرتا ہے. اب آپ اس سے سب سے زیادہ ہرٹ ہوں گے نا. تو اپنے سرکل کو لمیٹڈ کریے.